अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड न सिर्फ सनसनीखेज बल्कि धमाका खेज होने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में इस ड्रामे की कहानी एक नया मोड़ लेने जा रही है, जहां पर हर किरदार की जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगी। अलीज़े को आखिरकार इस कड़वी सच्चाई का सामना करना पड़ेगा जिसने उसकी माँ और बहन की जान ली थी। वो जान जाएगी कि उसकी मासूम बहन अनुषा की मौत के पीछे सिकंदर का ही हाथ था। वही सिकंदर जिसने पहले अनुषा से निकाह किया, फिर उसे तलाक देकर उसकी जिंदगी को तबाह बर्बाद कर दिया और आखिरकार उसे खुदकुशी करने पर मजबूर कर दिया। अब अलीज़े के दिल में एक ही चीज है, इंतकाम। लेकिन ये इंतकाम इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि सिकंदर कोई आम इंसान नहीं बल्कि चालाक और ताकतवर दुश्मन है। और इसी के दरमियान हमजा अपनी मोहब्बत के इजहार के साथ अलीज़े के और करीब आ चुका है। अलीज़े जानती है कि हमजा उसके लिए एक सच्चा हीरा है, लेकिन अब वो उसे सिर्फ अपने साथ ही नहीं बल्कि अपने प्लान का हिस्सा बनाने वाली है। तो क्या अलीज़े हमजा की मोहब्बत को कुर्बानी बनाकर सिकंदर से बदला लेगी, और क्या सिकंदर अपनी पुरानी करतूतों का हिसाब चुकाएगा? और सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि जब अलीज़े इस घर में एक तूफान बनकर दाखिल होगी, क्या सच में इस घर की ईंट से ईंट बजा देगी? तो ये सब बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसा कि अलीज़े ने आखिरकार सिकंदर का असली चेहरा देख लिया है, अब सवाल ये उठता है कि अलीज़े सिकंदर के साथ क्या करने वाली है। और वहीं दूसरी जानिब हमजा किस तरह से अपने घर वालों को मनाएगा कि वो अलीज़े से उसकी शादी के लिए राजी हो जाएं। क्या हमजा अपनी कोशिश में कामयाब हो पाएगा या हालात उसके खिलाफ खड़े हो जाएंगे? क्योंकि अलीज़े तो बहुत ही ज्यादा मायूस और परेशान होगी और अपने दिल का बोझ हल्का करने के लिए वो शॉपिंग मॉल का रुख करेगी। वहीं उसकी मुलाकात अचानक हमजा की माँ अरमीन बेगम से हो जाएगी। हमजा की माँ अरमीन बेगम उससे सीधा सवाल करेंगी कि तुमने अब तक शादी क्यों नहीं की। उस पर अलीज़े बड़े इत्मीनान और सादा लफ्जों में जवाब देगी कि शायद मेरी किस्मत में अभी तक शादी लिखी ही नहीं थी। लेकिन यहाँ माहौल अचानक बदल जाएगा और हमजा की माँ अरमीन बेगम तंज के तीर चलाते हुए कहेंगी कि क्या सच में किस्मत ने तुम्हें रोका था, या फिर वजह ये थी कि तुम्हें कोई दौलतमंद लड़का नहीं मिला, और अब जब तुमने हमजा को देखा तो तुम्हें लगा कि ये तुम्हारे ख्वाबों का शहजादा है, दौलतमंद भी है, खूबसूरत भी है, इसलिए तुम इसको अपने जाल में फंसाने की कोशिश कर रही हो। वो साफ तौर पर अलीज़े को धमकी देगी कि मेरे बेटे के करीब आने की कोशिश भी ना करना, मैं हमजा की शादी किसी बड़े और रुतबे वाले घराने में करवाना चाहती हूँ। ना तुम्हारी असलियत मालूम, ना तुम्हारा घराना, और तुम इतने बड़े बड़े अरमान देख रही हो। अरमीन बेगम की ये बातें अलीज़े को अंदर तक चीर कर रख देंगी और उसकी आंखों में आंसू भर आएंगे और वो बहुत ही ज्यादा टूट जाएगी। लेकिन अलीज़े यहाँ पर अरमीन बेगम की किसी भी फालतू बात का जवाब दिए बगैर वहाँ से चली जाएगी और फिर अलीज़े घर आकर काफी ज्यादा रोएगी। और इसी वक्त अनुषा की रूह भी दोबारा से अलीज़े के पास आ जाएगी और अलीज़े से कहेगी कि क्या हुआ अलीज़े, बहुत बुरा लगा तुम्हें हमजा की माँ से बातें सुनकर, लेकिन हमजा तो ऐसा नहीं है ना, हमजा तो तुमसे बहुत मोहब्बत करता है। अब यहाँ पर अलीज़े कहेगी कि तुम बिल्कुल ठीक कहती हो अनुषा, हमजा बहुत अच्छा लड़का है, लेकिन मैं उसके माँ बाप की इजाजत के बगैर उससे शादी कैसे कर सकती हूँ? कभी कभी तो मैं ये सोचती हूँ कि हीरे की भी क्या किस्मत होती है, उसे कोयले की कान में पैदा होना पड़ता है। हमजा की भी ऐसी ही मिसाल है, उसके घर में कोई भी अच्छा इंसान नहीं है सिवाय हमजा के, सब लोग कोयले की मानिंद हैं। लेकिन अब जब उसकी माँ ने मेरी बहुत ज्यादा बेइज्जती की है तो मुझे नहीं लगता कि मुझे हमजा से अब शादी करनी चाहिए। अब यहाँ पर अलीज़े जैसे ही अगले दिन ऑफिस नहीं आएगी तो हमजा भी अलीज़े के घर पहुंच जाएगा और अलीज़े को यूं रोता देखकर हमजा काफी ज्यादा डर जाएगा और अलीज़े से कहेगा कि अलीज़े इस तरह से मत रोया करो, मैं जानता हूं कि तुम्हारा माजी अच्छा नहीं रहा होगा और मैं तुम्हारे माजी के बारे में कुछ जानना भी नहीं चाहता हूं, लेकिन मैं इस चीज का तुमसे वादा करता हूं कि मैं तुम्हें बहुत ज्यादा खुश रखूंगा, इतना खुश कि उन सारी तलखियों को तुम भुला दोगी जो तुम्हारे माजी में थी। प्लीज अलीज़े, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, तुम शादी के लिए मान जाओ ना। अब यहाँ पर अलीज़े कहेगी कि नहीं हमजा, अब हमारी शादी कभी नहीं हो सकती, क्योंकि तुम्हारी मामा मुझे आज मिली थी, मुझे लगा था कि शायद तुम्हें मेरे बैकग्राउंड से कोई मसला नहीं है तो तुम्हारे घर वालों को भी नहीं होगा, लेकिन आज आंटी ने जो मेरी बेइज्जती की है इसके बाद मुझे नहीं लगता कि वो कभी भी मुझे तुम्हारी बीवी के रूप में कबूल करेंगी, इसलिए बेहतर यही है हमजा कि तुम अपने पेरेंट्स की बात मानो और मुझे भूल जाओ। अब यहाँ पर हमजा कहेगा कि क्या कहा है तुम्हें मेरी मामा ने, और तब अलीज़े कहेगी कि अब इन बातों का कोई भी मकसद नहीं रह गया है, अब जो कुछ मैंने सुना है उसके बाद मुझे नहीं लगता कि हमारा रिश्ता कभी भी हो पाएगा। इसके बाद हमजा भी वहां से वापस चला जाएगा। अब जब हमजा घर जाएगा तो अपनी माँ से बात करना भी गवारा नहीं करेगा और अपनी माँ को इग्नोर करके गुस्से से देखकर वहां से चला जाएगा।
اور یہ بات ارمین بیگم کو بہت اچھے سے سمجھ میں آ جائے گی کہ علیزے نے حمزہ کو ساری سچائی بتا دی ہے، اسی لیے وہ بھی اب چپ کر کے وہیں بیٹھ جائیں گی، کیونکہ اب حمزہ ان کی خود اچھی خاصی ٹھکائی کرے گا۔ اب اگلے دن جیسے ہی علیزے دوبارہ سے آفس آئے گی اور سکندر کے آفس کے سامنے سے گزرنے لگے گی تو سامنے ہی سکندر بیٹھا کسی سے بات کر رہا ہوگا۔ سکندر کہے گا کہ یہ لڑکی علیزے گلے کی ہڈی بن گئی ہے، اگر حمزہ درمیان میں نہ ہوتا تو اس کا میں وہی حشر کرتا جو میں نے انوشے کا کیا تھا۔ میں بہت زیادہ بے بس ہو گیا ہوں، اگر حمزہ درمیان میں نہ ہوتا تو میں اس لڑکی کا بہت برا حشر کرتا۔ اس نے بھی انوشے کی طرح مجھے تھپڑ مارا ہے اور اسے تو سبق سکھانا بنتا ہے۔ اب یہاں پر انوشے کا نام سن کر تو علیزے کو ساری گیم سمجھ میں آ جائے گی اور اسے پتا چل جائے گا کہ یہ وہی سکندر ہے جس نے انوشے کو دھوکہ دیا تھا اور اپنا بدلہ لینے کے لیے انوشے سے شادی کی تھی۔ علیزے جب یہ سچائی جان کر کافی زیادہ دکھی ہو جائے گی اور رونے لگ جائے گی، جس کے بعد جیسے ہی علیزے اپنے کمرے میں جانے لگے گی تو حمزہ سے ٹکرا جائے گی اور حمزہ علیزے کو یوں روتا دیکھ کر پریشان ہو جائے گا اور کہے گا کہ علیزے کیا ہوا ہے، تمہیں کسی نے کچھ کہا ہے، تم رو کیوں رہی ہو؟ اب علیزے یہاں پر حمزہ کو کچھ نہیں بتائے گی اور خاموشی سے اپنا کام کرنے لگ جائے گی۔ اسی کے ساتھ وہیں دوسری طرف حمزہ کے گھر والے یہ چاہتے ہیں کہ اگر وہ کسی بڑے اور اونچے گھرانے سے رشتہ کریں گے تو شاید حمزہ مان جائے گا، لیکن انہیں اندازہ تک نہیں تھا کہ حمزہ علیزے کے لیے اس حد تک دیوانہ ہو چکا ہے کہ اگر علیزے نہ ملی تو وہ خود کو برباد بھی کر سکتا ہے۔ اور اب علیزے بھی سکندر کی اس تہ تک جانے کا ارادہ کرے گی۔ شروع میں اسے ایسا لگے گا کہ کہیں یہ اس کی غلط فہمی تو نہیں، لیکن جب وہ کالج جائے گی اور ثبوت اکٹھے کرے گی تو حقیقت کھل کر اس کے سامنے آ جائے گی اور اسے یقین ہو جائے گا کہ سکندر ہی وہی شخص ہے جس کی وجہ سے انوشے نے جان دی تھی۔ اس نے پہلے انوشا سے نکاح کیا اور پھر اسے طلاق دے کر برباد کر دیا۔ اس سچائی کے بعد علیزے کے دل میں ایک آگ بھڑک اٹھے گی۔ اب وہ طے کر لے گی کہ سکندر کو ہر حال میں سبق سکھانا ہے۔ اور اب ناظرین آنے والی ایپیسوڈز میں علیزے ایک بدلی ہوئی شخصیت کے ساتھ سامنے آئے گی، جیسے کوئی غنڈہ اپنے دشمن سے بدلہ لینے پر اتر آتا ہے۔ وہ صاف ارادہ کر لے گی کہ اب سکندر کی اینٹ سے اینٹ بجانی ہے۔ اس کے بعد علیزے سیدھا حمزہ سے بات کرے گی اور اب علیزے حمزہ سے یہی کہے گی کہ اسے حمزہ کی محبت پر پورا بھروسہ ہو چکا ہے، کیونکہ اس کے لیے حمزہ ایک کوئلے کی کان میں چمکتے ہیرے جیسا ہے۔ باقی سب تو لوگ الگ ہیں، لیکن یہاں دلچسپ موڑ یہ ہوگا کہ علیزے حمزہ کی سچی محبت کو سمجھتے ہوئے بھی اس کا استعمال کرے گی، کیونکہ اس کے دماغ میں بس اپنی بہن کا بدلہ لینے کا خیال سما چکا ہے۔ اب جیسے ہی سکندر نے انوشا کی بربادی کرتے وقت اس کے گھر والوں کی عزت کا خیال تک نہیں کیا تھا، بالکل ویسے ہی اب علیزے بھی کسی کی پرواہ نہیں کرے گی۔ وہ حمزہ سے کہے گی کہ میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ سن کر تو حمزہ کی خوشی کی انتہا نہیں رہے گی۔ وہ فوراً سے گھر جا کر اپنے ماں باپ کو بتائے گا کہ وہ علیزے سے نکاح کرنا چاہتا ہے، اس لیے شادی کی تیاری کریں۔ لیکن اس کی ماں ارمین بیگم تو غصے سے پھٹ پڑیں گی۔ وہ کہیں گی کہ ایک ایسی لڑکی جس کا نہ گھرانہ معلوم ہے نہ خاندان، اسے میں اپنی بہو کے طور پر کبھی بھی قبول نہیں کروں گی۔ یہاں پر فرید ہمدانی بھی صاف انکار کر دیں گے۔ یہ سب سن کر حمزہ آگ بگولا ہو جائے گا اور حالات یہاں تک پہنچ جائیں گے کہ وہ خود کو گولی مارنے کی کوشش کرے گا۔ وہ چیختے ہوئے کہے گا کہ اگر میری علیزے سے شادی نہ ہوئی تو میں اپنی جان لے لوں گا۔ اور یہ منظر دیکھ کر تو فرید کا دل پگھل جائے گا۔ آخرکار وہ باپ ہے اور بیٹے کو موت کے قریب دیکھ کر اس کا دل نرم پڑ جائے گا۔ وہ حمزہ سے پوچھے گا کہ آخر تم چاہتے کیا ہو؟ حمزہ کہے گا کہ بس علیزے کو میری زندگی میں شامل کر دیں، اگر اس سے نکاح نہ ہوا تو میں خود کو ختم کر دوں گا۔ میں اس سے پہلی ملاقات سے ہی محبت کرتا ہوں، اب اس کے بنا نہیں جی سکوں گا۔ آخرکار یہاں پر فرید ہمدانی اور ان کی بیگم ارمین بیگم کو گھٹنے ٹیکنے پڑ جائیں گے اور حمزہ اور علیزے کا نکاح بہت سادگی سے کر دیا جائے گا۔ لیکن یہاں اصل کھیل تو تب شروع ہوگا ناظرین، کیونکہ علیزے اس گھر میں ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت قدم رکھے گی اور جس طرح سے دیمک دھیرے دھیرے پورے گھر کو کھا جاتی ہے، اسی طرح علیزے بھی وہاں پر ہر چیز کو برباد کر دے گی، جیسا اس نے اپنے دل میں قسم کھا رکھی ہے کہ وہ سکندر سے بدلہ لیے بغیر نہیں رہے گی۔ اور اب علیزے اپنے دل میں انتقام کی آگ لیے حمزہ کے ساتھ نکاح کرنے کا فیصلہ کرے گی۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ کیا علیزے واقعی سکندر کو اس کے کھیل میں مات دے پائے گی؟ کیا حمزہ کی سچی محبت اسے روک پائے گی؟ اور کیا پھر علیزے اپنے بدلے کی راہ پر اور بھی آگے بڑھ جائے گی؟ اور سب سے اہم بات یہ کہ کیا سکندر اپنے گناہوں کی سزا بھگتے گا یا پھر ایک بار پھر سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو جائے گا؟ تو اس بارے میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔